बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सिफारिश तहरीर अहमद नदीम कासमी। महल्ले की बड़ी गली के मोड़ पर 3-4 तांगे हर वक्त मौजूद रहते हैं, मगर इस रोज़ मैं मोड़ पर आया तो वहाँ एक भी तांगा नहीं था। मुझे खासी दूर भी जाना था और जल्दी भी पहुँचना था, इसलिए तांगे का इंतज़ार करने लगा। तांगे तो बहुत से गुजरे मगर सब लगे हुए थे। अचानक मैंने फीके कोचवान को अपनी तरफ आते देखा तो पुकारा, भाई फीके, तांगा कहाँ है? तांगा लाओ ना। तांगा तो बाबूजी आज नहीं जोड़ा है, फीके ने जवाब दिया। मैंने देखा फीका जो कोचवान का कोचवान और पहलवान का पहलवान था, उसने आज शेव भी नहीं बनवाया था। उसकी आंखें भी सुरमे से महरूम थीं और बोटी की तरह सुर्ख हो रही थीं। क्या बात है फीके? मैंने पूछा। वो बोला, बाबूजी एक काम है। हाँ हाँ कहो, मैंने कहा। काम ये है बाबूजी कि आप मेरे बाबा को तो जानते हैं ना? फीका बोला, उसकी एक आंख चली गई है। ओहो, मुझे दुख हुआ। कैसे गई? क्या कोई हादसा हुआ? जी नहीं। फीके के चेहरे पर भूलपन का छींटा पड़ गया। लाल लाल तो वो हर वक्त रहती थी और उसमें से पानी बहता रहता था। आप तो जानते हैं, आप तो बाबा के साथ कई बार तांगे पर बैठे हैं। जो बाबूजी, कल क्या हुआ कि बाबा मिस्री शाह में से गुजरा तो एक हकीम सुरमा बेच रहा था। बाबा ये सुरमा ले आया और हमें बताया कि उससे आँख की लाली जाती रहेगी। हकीम ने खुदा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसम खा के कहा है, और ये भी कहा है कि ना जाए तो क़यामत के दिन मुझे गर्दन से पकड़ना। मैंने भी कह दिया कि हकीम खुदा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बीच में डाल रहा है तो ज़रा सा लगा लें। अम्मा ने भी यही सलाह दी। उसने लुकमान हकीम हिकमत का बादशाह पढ़ा और आंख में सलाई फिर ली। बस फिर क्या था बाबूजी, कसम खाकर कहता हूँ, जब से अब तक आंख लगी हो। बाबूजी आप थक तो नहीं गए? सिगरेट वाले की कुर्सी उठा लाऊं? उस वक्त फीका मुझे ऐसा लगा जैसे उसके चौड़े चकले सीने पर गुड्डे का हैरान सर रखा हुआ है। मैंने कहा, तुम भी हद करते हो फीके, अब आगे भी कहो ना। फीके की आंखों में ममनूनियत की नमी जागी। वो बोला, बस बाबूजी, खुदा आपका भला करे। रात तो चीख चाह के गुजार दी। फिर सुबह को महल्ले के सारे कोचवान इकट्ठे हुए तो इनमें से चचा शीदा ने कहा कि पोस्त के डोडे पानी में उबालो और इसी पानी से आंख धोई पर बाबा इसी तरह तड़पता रहा। फिर किसी ने कहा कि पालक का साग उबाल कर बांधो। बांधा और जब खोला तो बाबा ने साफ कह दिया कि अब क्या जतन करते हो, आंख का दिया तो बुझ गया। हमारे घर में तो पर्स पड़ गई बाबूजी। उसे एक अस्पताल में ले गए, फिर दूसरे में ले गए, दोनों में जगह न थी। दोपहर को राजगढ़ के एक कोचवान ने बताया कि इसका साला में वो अस्पताल में चौकीदार है। उसकी सिफारिश से तो जगह मिल गई, पर बरांडे में, वो भी कोई ऐसी बात नहीं। पर बाबूजी शाम होने को आई है और अभी तक कोई डॉक्टर तो क्या, कोई नर्स भी इधर नहीं आई। आप साहब लोग हैं, ये देखिए हाथ बांधता हूँ। मेरे साथ चलकर किसी डॉक्टर से ये कह दीजिए कि सदी के मरीज़ को ज़रा सा देख ले। मैंने कहा, वहाँ एक डॉक्टर है, डॉक्टर अब्दुल जब्बार, उनसे मेरा सलाम कहो, काम हो जाएगा। ना हुआ तो कल मैं तुम्हारे साथ चलूँगा। इस वक्त मुझे एक दावत में जाना है, नाम याद कर लो, डॉक्टर अब्दुल जब्बार। फीका मेरे बहुत से शुक्रिया अदा करके चला गया। फिर मुझे एक खाली तांगा मिल गया। जब तांगा में अस्पताल के सदर दरवाजे के सामने से गुजरा तो मैंने देखा कि फीका एक चौकीदार से बातें कर रहा है। जाहिर है डॉक्टर जब्बार का पता पूछ रहा होगा। एक बार जी में आई कि अस्पताल जाकर जब्बार साहब से कह दूं, मगर अब तांगा आगे निकल गया था और मुझे पहले ही देर हो गई थी। कुछ दूर जाकर घोड़ा फिसल कर गिरा और 10 मिनट तक गिरा रहा। फिर जब उठा और चलने लगा तो यकायक जब्बार साहब का स्कूटर मेरे तांगे के करीब से जन से गुजर गया। जब्बार साहब, मैं चिल्लाया, मगर जब्बार साहब मेरी आवाज़ से तेज़ निकले। कोई बात नहीं, मैंने सोचा, कल कह दूंगा, कल पहला काम ही यही करूंगा। रात को मैं घर वापस आया तो मालूम हुआ कि फीका कोचवान आया था और कह गया था कि बाबू आए तो मुझे बुला लें। मैंने सोचा, इस वक्त कौन बुलाए? अगर जब्बार साहब अस्पताल ही को जा रहे थे और फीके का काम हो गया है तो शुक्रिया सुबह कबूल कर लूँगा, और अगर काम नहीं हुआ तो जो भी कोशिश होगी सुबह ही को होगी। सुबह को मैं अभी बिस्तर से नहीं निकला था कि फीके ने दरवाज़ा खटखटाया। मालूम हुआ कि रात जब्बार साहब ड्यूटी पर नहीं थे, इनकी ड्यूटी आज दिन की है। यानी तुम्हारा बाप दिसंबर की सर्दी में बरामदे ही में पड़ा रहा? मैंने अपने अंदाज में तशवीश जाहिर की। जी हाँ, वो बोला, मगर ये तो कोई ऐसी बात नहीं बाबूजी, आपने हमारा घर नहीं देखा, 10 साल से छप्पर में पड़े हैं। और उसकी आँख? मैंने पूछा। वो तो चली गई बाबूजी। फीका यूँ बोला जैसे उसके बाप की आँख को ज़ाया हुए बरसों गुजर चुके हैं। मैंने कहा, जब आँख जा ही चुकी है तो बेचारे बुढ़े को अस्पताल में क्यों घसीटते फिरते हो? वक्त भी ज़ाया होगा और रुपया भी ज़ाया होगा। फीका बोला, बाबूजी क्या पता आँख के किसी कोने खुदरे में बनाई का भूरा पड़ा रह गया हो। देखिए चूल्हा बुझ जाता है तो जब भी देर तक राख में हाथ नहीं डालते, क्या पता कोई चिंगारी सुलग रही हो। मैं इस बात से चौंका। आज तक फीके ने मुझसे सिर्फ चारे की महंगाई और आटे में मिलावट के मौजू पर बातें की थी। फिर वो आजिज़ी से बोला, ज़रा सा
میرے ساتھ چلے چلیے۔ میرے جسم میں نیند ابھی پوری طرح غائب نہیں ہوئی تھی، پھر نہانا تھا، شیو کرنا تھا، چائے پینی تھی۔ میں نے کہا میں تمہیں اپنا کارڈ دیے دیتا ہوں، وہ ڈاکٹر جبار کو دکھا دو، بڑے یار آدمی ہیں، فٹافٹ کام کر دیں گے۔ تمہارا باپ ایک بار وارڈ میں چلا جائے پھر علاج کے لیے تو میں خود جا کر کہوں گا۔ وہ مجھ سے کارڈ لے کر یوں چلا جیسے دنیا جہان کی دولت سمیٹے لیے جا رہا ہے۔ میں نے کارڈ پر لکھ دیا تھا، جبار صاحب اس کا کام کر دیجئے، بیچارہ بڑا ہی غریب آدمی ہے، دعائیں دے گا۔ اور مجھے یقین تھا کہ کام ہو جائے گا۔ ڈاکٹروں کو صرف اتنا ہی تو دیکھنا تھا کہ آنکھ پوری طرح بجھ گئی ہے یا تھوڑی بہت رمق باقی ہے۔ میں دن بھر گھر سے غائب رہا اور فیقہ دن بھر میرے گھر کے چکر کاٹتا رہا۔ شام کو اس نے مجھے بتایا کہ جبار صاحب بیٹھے تو ہیں پر کوئی اندر نہیں جانے دیتا، کہتے ہیں باری سے آؤ، اور میری باری آتی ہی نہیں۔ گھٹنا پاجامے میں سے جھانک رہا ہو تو باری کیسے آئے؟ بابو جی، فیقے نے مجھے ایک بار پھر چونکا دیا۔ نہ جانے پہلوان فیقے کے اندر یہ حساس فیقہ اتنے برسوں سے کہاں چھپا بیٹھا تھا۔ میں نے وعدہ کیا کہ کل ضرور چلوں گا، اب تو شام ہو گئی ہے۔ دوسرے دن سویرے ہی مجھے شیخو پورے جانا پڑ گیا۔ رات کو واپس آیا تو معلوم ہوا کہ فیقہ آیا تھا۔ اس کے بعد 3 دن تک میں نے زیادہ وقت گھر میں گزارا مگر فیقہ نہ آیا۔ چوتھے روز میں نے گلی کے موڑ پر ایک کوچوان سے فیقے کے باپ کا پوچھا تو معلوم ہوا کہ اسے وارڈ میں جگہ مل گئی ہے۔ اتنے میں فیقہ بھی آ نکلا۔ مجھے ذرا سی ندامت تھی، اس لیے جھوٹ بولنا پڑا۔ کیوں فیقے، جبار صاحب نے کام کر دیا نا؟ وہ بولا۔ مگر بابو جی وہ تو مجھ سے ملے ہی نہیں۔ میں نے فوراً کہا میں نے انہیں فون کر دیا تھا۔ فیقے کا چہرہ ایک دم سرخ ہو گیا اور اس کی آنکھوں میں ممنونیت کی نمی جاگ اٹھی۔ جبھی میں کہوں نرس بار بار یہ کیوں کہہ رہی ہے کہ دیکھو بڈھے کو تکلیف نہ ہو۔ پھر میں وہاں سے چلا آیا۔ میرے قدم آہستہ آہستہ اٹھ رہے تھے مگر ذہن جیسے شکست کھا کر بھاگا جا رہا تھا۔ رات کو نیند نے ندامت دور کر دی مگر صبح ہی فیقہ دروازے پر موجود تھا۔ بولا، آپ کی مہربانی سے داخلہ تو مل گیا تھا پر اب انہوں نے بابا کو کوٹ لکھپت کے ہسپتال میں بھیج دیا ہے۔ یہ تو بڑا غضب ہوا بابو جی۔ آج میں اماں کو ساتھ لے کر گیا، 2 روپے گل ہو گئے، کچھ ہو سکے تو کیجیے۔ میں نے کہا میں ابھی جا کر ڈاکٹر جبار کو فون کرتا ہوں۔ میں نے فون کیا بھی مگر ڈاکٹر صاحب مل نہ سکے۔ پھر مصروفیتوں میں بات آئی گئی ہوگی۔ 5-6 روز بعد میں نے فیقے کو دیکھا تو سوچا کہ نظریں چرا کے ساتھ والی گلی میں مڑ جاؤں اور وہاں سے بھاگ نکلوں مگر فیقہ لپک کر میرے پاس آیا اور بولا، بابو جی سمجھ میں نہیں آتا آپ کے کس کس احسان کا بدلہ اتاروں گا۔ جھوٹ نے میری ندامت کو کان سے پکڑ کر ایک طرف ہٹا دیا۔ واپس آ گیا نا تمہارا بابا؟ فیقہ بولا، واپس بھی آ گیا اور آپریشن بھی ہو گیا۔ جمعے کو پٹی کھل رہی ہے، دعا کیجیے۔ میں نے کہا اللہ رحم کرے گا۔ پھر وہ جمعے کی شام کو آیا تو بولتے ہی زار زار رونے لگا۔ بابو جی غضب ہو گیا۔ پٹی کھلی تو پتہ چلا ایک آنکھ تو گئی ہی تھی، دوسری پر بھی اثر پڑ گیا ہے۔ کہتے ہیں اب پہلے آپریشن کا زخم ملے تو دوسرا آپریشن ہوگا اور دوسری آنکھ کا بھی ہوگا۔ میں نے اسے تسلی دی اور اسے ساتھ لے کر سامنے ہی ایک دکان سے ڈاکٹر جبار کو فون کیا مگر بدقسمتی سے وہ فون پر موجود نہ تھے۔ پھر میں نے اس سے وعدہ کیا کہ کل جا کر ڈاکٹر جبار سے ملوں گا۔ وہ ہسپتال میں نہ ہوئے تو انہیں گھر میں جا پکڑوں گا۔ دوسرے دن میں جا تو نہ سکا، البتہ ڈاکٹر جبار کو فون ضرور کیا، وہ پھر غائب تھے۔ ادھر فیقہ بھی غائب ہو گیا۔ شاید 2-2.5 ہفتے بعد دروازے پر دستک ہوئی۔ نوکر نے آ کر بتایا کہ فیقہ کوچوان آیا ہے۔ میں نے بھی اسے کھڑکی میں سے دیکھ لیا، بالکل ہلدی ہو رہا تھا۔ میں نے نوکر سے پوچھا، کیا تم نے اسے بتا دیا کہ میں موجود ہوں؟ جی ہاں، نوکر بولا۔ بس میرے منہ سے نکل گیا، بڑے احمق آدمی ہو۔ میں نے اسے ڈانٹا اور کہا جاؤ کہہ دو کپڑے بدل رہے ہیں، آتے ہیں۔ کپڑے تو میں نے بدل رکھے تھے، البتہ میں اپنے تیور بدلنے کی کوشش کرنے لگا۔ پھر اچانک خیال آیا کہ کتنا چھوٹا آدمی ہوں، 2 پیسے یا 2 روپے یا چلو 2 لاکھ کی بات بھی نہیں، 2 آنکھوں کی بات ہے اور میں جھوٹ بولے جا رہا ہوں۔ مجھے فیقے کے سامنے اعتراف کر لینا چاہیے کہ میں تمہارے لیے کچھ نہیں کر سکا۔ پھر میں نے وہ فکرے سوچے جو مجھے فیقے کے سامنے اس انداز سے ادا کرنے تھے کہ اسے سچی بات بھی معلوم ہو جائے اور اسے دکھ بھی نہ ہو۔ میں باہر آیا تو فیقہ بولتے ہی زار زار رونے لگا، بابو جی کچھ سمجھ نہیں آتا کہ میں کچھ سمجھ میں نہیں آتا۔ اس کی آواز بھر آ گئی۔ میرے سوچے ہوئے فکرے ایک دوسرے سے گتھم گتھا ہو گئے۔ بمشکل میں نے کہا، فیقے کے بات یہ ہے۔ آنسوؤں سے بھیگا ہوا بچوں کی طرح گول گول سرخ چہرہ لیے فیقہ اٹھا اور بولا، بابو جی کچھ سمجھ میں نہیں آتا، میں شکریہ ادا کروں تو کیسے کروں؟ میرا بابا ٹھیک ہو گیا ہے، اس کی دونوں آنکھیں ٹھیک ہو گئی ہیں، اسے بینائی اللہ نے دی ہے اور آپ نے دی ہے، آپ نے مجھے خرید لیا ہے بابو جی، قسم خدا کی میں عمر بھر آپ کا نوکر رہوں گا۔ اور میں نے ایک بہت لمبی بہت گہری سانس لے کر کہا، کوئی بات نہیں فیقے، کوئی بات نہیں۔ کپاس کا پھول۔